बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने रवायत की कि यमन के किसी इलाके में औरतों की एक नश्त हुई और इन औरतों की तादाद 11 थी। जिस तरह की औरतों की आदत होती है वो बैठकर एक दूसरे की बातें ज़्यादा दिलचस्पी से सुन करती हैं। इन्होंने अपनी मजलिस में अपने अपने शौहरों की खूबियाँ और आदात ज़िक्र की और कमाल फ़साहत व बलागत से औसाफ बयान किए, लेकिन ज़्यादा हैरत ज़दा तो रवायत करने वाली सईदा उम्मुल मोमिनीन की हैं, जिन्होंने इन्हें कमाल बलागत से बयान किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बलीग़ कलाम को सुनकर अपना शुमार कुन में किया, तर्जुमा में बलागत बरकरार रखने की कोशिश की जाएगी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से इन्होंने कहा कि 11 औरतों का इज्तिमा हुआ, जिसमें इन्होंने आपस में ये तय किया कि मजलिस में वो अपने अपने शौहरों का सही सही हाल बयान करें, कोई बात ना छुपाएं। चनाचा पहली औरत बोली, मेरे शौहर की मिसाल ऐसी है जैसे दुबले ऊँट का गोश्त जो पहाड़ की चोटी पर रखा हो, ना तो वहाँ तक जाने का रास्ता साफ है कि आसानी से चढ़कर इसको कोई ले आए, और ना वो गोश्त ही ऐसा मोटा ताज़ा है जिसे लाने के लिए इस पहाड़ पर चढ़ने की तकलीफ़ को राह करे। दूसरी औरत उमरा बिनते तमीमी नामी कहने लगी, मैं अपने शौहर का हाल बयान करूं तो कहाँ तक बयान करूं, इसमें इतने ऐब हैं, मैं डरती हूँ कि सब बयान ना कर सकूंगी। अगर बयान करूं तो इसके खुले और छुपे सारे ऐब बयान कर सकती हूँ। तीसरी औरत कहने लगी, मेरा शौहर क्या है, एक तार का तार लंबा तर नंगा है। अगर इसके ऐब बयान करूं तो तलाक तैयार है, अगर खामोश रहूं तो इधर लटकी रहूं। चौथी औरत महदो बिन्त अबी हरुमा कहने लगी कि मेरा शौहर मुल्क तहामा की रात की तरह मातदल, ना ज़्यादा गर्म ना बहुत ठंडा, ना इसमें मुझको खौफ है ना इकताहट है। पांचवी औरत कुशबा नामी कहने लगी, मेरा शौहर ऐसा है कि घर में आता है तो वो एक चीता है, और जब बाहर निकलता है तो शेर बहादुर की तरह जो चीज़ घर में छोड़ कर जाता है इसके बारे में पूछता ही नहीं कि वो कहाँ गई। इतना बेपरवाह है, जो आज कमाया इसे कल के लिए उठा कर रखता ही नहीं है, इतना सखी है। छठी औरत हिन्नामी कहने लगी कि मेरा शौहर जब खाने पर आता है तो सब कुछ चाट कर जाता है, और जब पीने पर आता है तो एक बूंद भी बाकी नहीं छोड़ता, और जब लेटता है तो तन्हा ही अपने ऊपर कपड़ा लपेट कर लेता है और अलग पड़कर सो जाता है। मेरे कपड़े में भी कभी हाथ भी नहीं डालता कि कभी मेरा दुख दर्द कुछ तो मालूम करे। सातवीं औरत जई बिनतेल कुमा कहने लगी, मेरा शौहर तो जाहिल या मस्त है, मिलते अपना सीना मेरे सीने से औंधा पड़ जाता है। दुनिया में जितने अजीब लोगों में एक एक करके जमा है, वो सब इसकी ज़ात में जमा है। कम बख्त से बात करूं तो सर फोड़ डाले, या फिर हाथ तोड़ डाले, या दोनों काम कर डाले। आठवीं औरत यासिर बिन्त औस कहने लगी, मेरा शौहर छूने में खरगोश की तरह नरम है, और खुशबू में सूंघने तो ज़ाफ़रान जैसा खुशबूदार है। नौवीं औरत नामालूम कहने लगी, मेरे शौहर का घर बहुत ऊंचा और बुलंद है, और वो कद आवर बहादुर है। इसके यहाँ खाना इस कदर पकता है कि राख के ढेर जमा है। गरीबों को खूब खिलाता है। लोग जहाँ सलाह मशवरा के लिए बैठते हैं, यानी पंचायत कर, वहाँ से इसका घर बहुत नज़दीक है। 10वीं औरत कशबा बिन्त राफिया कहने लगी, मेरे शौहर का क्या पूछना, जायदाद वाला है, जायदाद भी किसी बड़ी जावेसी किसी के पास नहीं हो सकती। बहुत सारे ऊँट जो जा बजा इसके घर की पास जटे रहते हैं, और जंगल में चरने कम जाते हैं। जहाँ इन ऊँटों ने बाजी की आवाज़ सुनी, बस इनको अपने ज़िबा होने का यकीन हो गया। 11वीं औरत उम्मे ज़रा बिन्ते अकमील बिन्ते साउद कहने लगी, मेरा शौहर अबू ज़रा है, इसका क्या कहना, इसने मेरे कानों को ज़ेवरों से बोझल कर दिया है, और मेरे दोनों बाजू चर्बी से फुला दिए हैं, मुझे खूब खिलाकर मोटा कर दिया है कि मैं भी अपने तेई खूब मोटी समझने लगी हूँ। शादी से पहले मैं थोड़ी सी भेड़ बकरियों में तंगी से गुजर बसर करती थी। अबू ज़र ने मुझको ऊँटों खेत खलिहान सब का मालिक बना दिया है। अपनी इतनी जायदाद
ملنے پر بھی اس کا مزاج اتنا عمدہ ہے کہ بات کہوں تو برا نہیں مانتا، مجھ کو کبھی برا نہیں کہتا، سوئی پڑی رہوں تو صبح تک مجھے کوئی نہیں جگاتا، پانی پیوں تو خوب سیراب ہو کر پی لوں۔ رہی ابو ذرا کی ماں میری ساس تو میں اس کی کیا خوبیاں بیان کروں، اس کا تو توشہ خانہ مال و اسباب سے بھرا ہوا، اس کا گھر بہت ہی کشادہ، ابو ذرا کا بیٹا وہ بھی کیسا اچھا خوبصورت نازک بدن دبلا پتلا ہے، ہری چھالی یا ننگی تلوار کے برابر اس کے سونے کی جگہ، ایسی کم خوراک کی بکری کی 4 ماہ کے بچے کا دست کا گوشت اس کا پیٹ بھر دے۔ ابو ذرا کی بیٹی وہ بھی سبحان اللہ کیا کہنا، اپنی باپ کی پیاری اپنی ماں کی پیاری تابع فرمان اطاعت گزار، کپڑا بھرپور پہننے والی، موٹی تازی و تن کی جنن ابو ذرا کی لونڈی، اس کی بھی کیا پوچھتے ہو، کبھی کوئی بات ہماری مشبوع نہیں کرتی، گھر کا بیت ہمیشہ پوشیدہ رکھتی ہے، کھانے تک نہیں چراتی، گھر میں کوڑا کچرا نہیں چھوڑتی، مگر ایک دن ایسا ہوا کہ لوگ مکھن نکالنے کو دودھ مچ رہے تھے، صبح ہی صبح ابو ذرا باہر گیا، اچانک اس نے ایک عورت دیکھی جس کے 2 بچے چیتوں کی طرح اس کی کمر کے تلے 2 اناروں سے کھیل رہے تھے، ابو ذرا نے مجھ کو طلاق دے کر اس عورت سے نکاح کر لیا، اس کے بعد میں نے ایک اور شریف سردار سے نکاح کر لیا جو گھوڑے کا اچھا سوار عمدہ نیز باز ہے، اس نے بھی مجھے بہت سے جانور دیے ہیں اور ہر قسم کے اسباب میں سے ایک ایک جوڑا دیا ہوا ہے، اور مجھ سے کہا کرتا ہے کہ ام ذرا خوب کھا پی، اپنے عزیز و اقرب کو بھی خوب کھلا پلا کر تیرے لیے عام اجازت ہے، مگر یہ سب کچھ بھی جو میں نے تجھ کو دیا ہوا ہے اگر اکٹھا کروں تو تیرے پہلے خاوند ابو ذرا نے تو جو تجھ کو دیا تھا اس میں اس کا ایک چھوٹا برتن بھی نہ بھرے۔ شارحین حدیث نے لکھا ہے یہ واقعہ یمن کا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے انسان بنائے نر اور مادہ، پھر آپس میں ان کے جوڑے بنائے تاکہ وہ زمین پر رہ کر ایک دوسرے میں محبت برتیں، کبھی بھی کسی کی عیب تلاش نہ کریں، ہمیشہ شوہر کو بیوی کے حقوق ادا کرنے چاہیے اور بیوی کو شوہر کے حقوق ادا کرنے چاہیے، ہمیشہ محبت سے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپس میں محبت برتنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں میرا سنانا آپ کا سننا قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ تو ناظرین، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، اور آپ ہماری چینل فیمس ٹوٹکے پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، مجھے دے اجازت، انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگر سانسوں نے وفا کی کل ایک نئی ویڈیو میں۔